अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, आज का दर्स अकीदा, अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा और इस हवाले से जो ज़रूरी मसाइल हैं वो इंशाअल्लाह ताला हम बयान करेंगे। हमारा ये जो सिलसिला चल रहा था अकीदे का, जो जुमेरात के दिन चलता है, उसमें हमने जन्नत, दोज़ख और हशर के अहवाल पढ़े। अब नेमतों की जब बात आई जन्नतों की, तो जन्नत में जो सबसे बड़ी नेमत है उसका ज़िक्र जो है वो ज़रूरी है। बाकी चीज़ें वक़्तन फ़वक़्तन हमारे सामने आती जाएँगी इंशाअल्लाह, तो हम लोग पढ़ते जाएँगे। लेकिन ये सबसे बड़ी जो नेमत है जन्नत में, उसका ज़िक्र मैं आज करना चाहूँगा और ये मेरा पसंदीदा मौज़ू है जिस पे मैं बोलना चाहता हूँ हमेशा। और इसके लिए मैं हमेशा जो है वो बड़े जो है ना वो मेरी मेरी बड़ी ख़्वाहिश होती है इसको ये दर्स देने की भी और इसको दोबारा बार-बार पढ़ने की भी, और इसके लिए दोस्त तलाश करने की, कि मेरे दोस्त हों, बहुत सारे मेरे दोस्त हों, जिनको मैं ये बात बताऊँ और वो मेरे साथ जो है वो फिर यानी हम साथ मिल के ये नेमत जो है अल्लाह ताला हमें नसीब करे। तो आज आपके साथ भी इसको मैं शेयर करता हूँ। अल्लाहु अकबर! ये हम अक़ीदा अहले सुन्नत वल जमात पढ़ रहे हैं, सुन्नी बहश्ती ज़ेवर से पढ़ रहा हूँ मैं, ठीक है? अच्छा, दीदार इलाही का मौज़ू है कि अल्लाह जल्ल शानुहू का दीदार। इसमें मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक अल्लाह जल्ल शानुहू का दीदार होगा, क़यामत में सबको होगा। दुनिया में दीदार के 2 तरह के उनकी राय है कि दुनिया में अल्लाह का दीदार हो सकता है या नहीं, इस पे 2 राय है। एक राय तो ये है कि दुनिया में अल्लाह जल्ल शानुहू का दीदार सिर्फ़ ख्वाब में हो सकता है, जागते हुए नहीं हो सकता, ख्वाब में हो सकता है। और अइम्मा कराम ने और बुज़ुर्गान दीन ने, औलिया अल्लाह ने अल्लाह का दीदार किया हुआ है और बेशुमार बार किया हुआ है। लेकिन दुनिया की ज़िंदगी में सर की आँखों से अल्लाह का दीदार मुमकिन नहीं है। कभी-कभी तो ऐसे होता है कि ये जो मेराज की रात है, अल्लाह जल्ल शानुहू ने अपने महबूब को अपनी ख़ास मुलाकात से, बराह रास्त मुलाकात से मुशर्रफ़ फ़रमाया। और इतनी लंबी मुलाकात थी कि हम उसको नाप भी नहीं सकते, ना उसके हमारे पास कोई पैमाना है कि जिससे हम लोग अंदाज़ा लगा सकें कि अल्लाह जल्ल शानुहू ने अपने हबीब के साथ कितनी देर मुलाकात की, कितनी बातें हुई, क्या बातें हुई, ये भी नहीं बताया हमें। अल्लाह अकबर! ये भी नहीं बताया। और जो बताना था वो 1-2 जुमलों में बता दिया। बाकी फरमाया व औहा इला अब्दिही मा औहा, जो करना था वही करनी थी, वो कर दी अपने बंदे को, ख़ास बंदे को। अब ये है कि महबूब और मुहिब का दरमियान का मामला था, तो उसमें ज़्यादा कोई हमें तफ़सीलात नहीं बताई गई उसकी। तो ये जो अकीदा है ना अल्लाह के दीदार का, वो इसको इस पर ले लेते हैं और कहते हैं कि रसूलुल्लाह ने अल्लाह का दीदार किया ही नहीं है, क्योंकि दुनिया में किसी को भी अल्लाह को देखना जो है ये जायज़ ही नहीं है सिरे से। तो इस वजह से वो मेराज का भी इनकार कर देते हैं। आपने अक्सर सुना होगा, ख़ासकर जिन लोगों को थोड़ी-सी भी कोई जो है ना रग़बत या शग़फ़ रसूलुल्लाह की ज़ात से नहीं है, जिनको दीन से, रसूलुल्लाह के दीन से है, रसूलुल्लाह के अक़वाल से है, रसूलुल्लाह के अफ़आल से है, रसूलुल्लाह की सुन्नतों से भी हो सकती है। लेकिन रसूलुल्लाह की ज़ात से उनको ज़र्रा बराबर भी कोई शग़फ़, कोई मोहब्बत, कोई ताल्लुक़ वो नहीं रखना चाहते। तो ये बदनसीबी है उन लोगों की। तो वो लोग तो कतअन इसका इनकार कर देते हैं और वो कहेंगे देखो ना, वो सैयदा आयशा फ़रमा रही हैं कि जिसने ये कहा तो वो झूठा है। तो हम यानी कि सैयदा आयशा का कौल है वो, उनकी राय है, ये कोई हदीस शरीफ नहीं है, उनकी राय है। उसके मुकाबले में आपको जो ये जो हज़ारों सहाबा हैं वो दिखाई नहीं देते फिर उनको ना। तो ये मतलब बदनसीबी है, लेकिन मैं आपको जो बात बताना चाह रहा हूँ, इस पे तो हम काफ़ी दफ़ा बात कर चुके हैं। जो बात बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि क्या दुनिया में अल्लाह ताला का दीदार मुमकिन है या नहीं? तो वो कहते हैं भई देखो, मेराज जो है वो ख्वाब में हुआ रसूलुल्लाह को, सर की आँखों से तो देखना जायज़ ही नहीं है। तो उनको हम लोग कहते हैं कि देखो,
یہ جو معراج ہوا ہے تو معراج تو ویسے بھی زمین پہ دنیا میں تو تھا ہی نہیں، نہ ہی اس زمین پہ تھا، نہ ہی آسمان پہ تھا، نہ ہی سدرۃ المنتہا پہ تھا، نہ ہی عرش پہ تھا۔ یہ تو لامقام ملاقات ہوئی ہے، لامقام ہے۔ یہ کتنا بڑا مقام ہے اور کتنا دور ہے اور کہاں ہے کسی کو نہیں پتا۔ اس کا نام ہی یہ رکھا ہے لا مکان، کوئی مکان ہی نہیں ہے، اس کو مکان بھی نہیں کہہ سکتے آپ۔ یہ اللہ نے اپنے محبوب کو یہ ملاقات کروائی ہے، لا مقام ہے۔ اور وہ کیا باتیں ہوئی، کتنی دیر ملاقات ہوئی، کچھ تفصیلات ہمیں جو ہے نہیں دی گئی ہے، تاکہ جو ہے وہ یہ اپنے عاشق اور معشوق کا، محب اور محبوب کا معاملہ ہے تو اس کو راز رکھا گیا ہے، وہ بتانے کی ضرورت ہی نہیں۔ اچھا، لیکن اب یہ بات سمجھنے والی ہے کہ وہ لامقام میں تھے، وہ دنیا میں تھے ہی کہاں؟ وہ باہر کسی پتہ نہیں کہاں تھے، وہ اللہ ہی جانے اور اس کا محبوب جانے۔ تو اس کو اس پہ محمول نہیں کر سکتے کہ دنیا میں دیدار نہیں ہو سکتا، اس لیے معراج بھی نہیں ہوا، معراج کا انکار کر دیتے ہیں۔ دوسری ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کوہ طور پہ دیدار مانگا، رب ارنی انظر الیک، یا اللہ مجھے اپنا دیدار کروا۔ یہ سوال کرنا اسی بات کی دلیل ہے کہ اللہ کا دیدار جائز ہے اس دنیا میں اور ہو سکتا ہے، ورنہ موسیٰ علیہ السلام جیسا پیغمبر کبھی بھی جو ہے وہ ایسی ناجائز جو ہے وہ دعا نہ کرتا، کبھی بھی نہ کرتا۔ اور دوسرا، اللہ نے بھی منع نہیں کیا، اللہ نے بھی یہ نہیں کہا کہ نہیں یہ کیسا سوال کر دیا ہے تم نے، ایسے نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا تم دیکھ نہیں سکتے، ہاں یہ دیکھو پہاڑ کو دیکھو تو اندازہ ہو جائے گا تمہیں، اور وہ ہوا پھر۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ آپ سب کو دکھائے، میں آپ سب کو، جن لوگوں کے اللہ پاک نے وسعت دی ہے مال میں، تو ضرور اگر آپ کو سال میں ایک وزٹ کرنا پڑ جائے نا کہ آپ کو کسی ملک کا، تو مصر ضرور جائیں، اور مصر میں کوہ طور پہ ضرور جائیں۔ یہ دنیا میں یہ دیکھنے کی چیز ہے، مطلب اور تو کچھ نہیں، لیکن وہ مقام ہے جہاں پہ اللہ جل شانہ نے اپنے محبوب پیغمبر سے کلام فرمایا ہے۔ اور وہ جو پہاڑ ہے وہ سارا پتھر جو ہے، وہ جو تجلی نکلی جس پودے سے، شجر مبارکہ سے، اور وہ پہاڑ پہ گری، وہ سارا پہاڑ پہ وہ نقش ہو گیا، تصویر اس پودے کی۔ تو وہ پتھر جو ہے وہ اپنے، میں بارہا دکھایا ہے آپ کو کہ وہ جو ہے اس پہ سارا ثبت ہے، تو وہ منظر دیکھنے والا ہے جہاں یہودی، عیسائی، مسلمان سب جمع ہوتے ہیں، مجوسی بھی آتے ہیں وہاں اس پہاڑ پہ۔ تو اللہ کرے آپ بھی جائیں، بہت سستا ملک ہے مصر، ضرور جائیں وزٹ کرنے کے لیے، بہت سارے مزارات ہیں اولیاء اللہ کے، انبیاء کے، صحابہ کرام کے، اور بہت کچھ دیکھنے والا ہے، فرعون کو بھی دیکھ سکتے ہیں آپ وہاں جا کے۔ تو یا اللہ، کوہ طور کی بات ہی کچھ اور ہے، کچھ وہاں ماحول ہی کچھ اور ہے۔ آج 14ویں کی رات ہے نا، تو 14ویں چاند ہے، تو میں قاہرہ کی وہ یاد کر رہا تھا، وہ پہاڑ یاد کر رہا تھا جب ہم جاتے ہیں۔ یہ جب چاند جو ہے، جب چاند 14ویں کا چاند ہوتا ہے تو تب جاتے ہیں پہاڑ پہ، بڑا مزہ آتا ہے وہاں۔ اللہ اکبر۔ تو موسیٰ علیہ السلام کا سوال کرنا جو ہے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کا دیدار دنیا میں ممکن ہے۔ چلیں جی، اب آتے ہیں آخرت کی طرف۔ میں جو آج آپ سے بات کرنے لگا ہوں وہ ہے آخرت کے حوالے سے، کہ اللہ جل شانہ کو یہ ایک جو اللہ جل شانہ نے اپنے خاص بندوں کو جو جنتی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اپنا دیدار کروائے گا، اور بحالت اطمینان کروائے گا، اور بحالت رضا کروائے گا، اور وہ جمعے کا مبارک دن ہوگا، اور جو جنتی ہوں گے وہ سب اپنی اپنی بہترین سیٹوں پر جو ہے وہ تشریف فرما ہوں گے، سارے کے سارے، ان میں کوئی ایک بھی ادنا نہیں ہوگا، لیکن مختلف سیٹیں ہوں گی ان کی، کوئی لال، یاقوت، موتی، کوئی مرجان، کوئی لؤلؤ، مختلف قسم کے ان کے جو ہے وہ سیٹس ہوں گی، لیکن اس کے کوئی ان میں سے کوئی ادنا نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس دن دیدار عطا فرمائے گا سب کو۔ تو یہ سب سے بڑا ایک جو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ جنتیوں کو دے گا، یہ سب سے بڑی نعمت ہے۔ تو اس کے بارے میں ذرا میں آپ کو کچھ احادیث سنانا چاہتا ہوں، ذرا اس سے جو ہے نا لطف لیجئے گا، ٹھیک ہے، اور دعا کیجئے گا کہ یہ جو نعمت ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ یہ جو جنت کو ہم لوگ ویلیو نہیں دیتے، ہمارے تو نعتیں ایسی ہو گئی ہیں نا کہ وہ اکثر علماء کرام ہمیں منع بھی کرتے ہیں کہ ایسے، اب مدینے کا جو ہے نا وہ کہتے ہیں ہمیں جنت نہیں چاہیے، مدینہ چاہیے، مدینہ چاہیے، اور رسول اللہ نے مدینہ جنت مانگی ہے رب تعالیٰ سے۔ جنت جو ہے وہ دیدار الہی کا مقام ہے، تو آپ نے صرف اس خاطر
کہ اللہ کا دیدار وہاں ہوگا، رسول اللہ کا دیدار ہوگا، جہاں پر انبیاء کرام کا دیدار ہوگا، وہ مقام جو ہمیں اپنے پرانے آباء و اجداد سے ملائے گا، جو ہمیں اس امت کے ہیروز سے ملائے گا، سلطان صلاح الدین ایوبی، نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ، اور کتنے، عمر بن عبد العزیز، ایسے بڑے بڑے ہیروز وہاں ہوں گے جنت میں۔ تو وہ مقام مقام ملاقات ہے، ملاقات کا اور زیارت کی جگہ ہے، وہ جنت، وہ باغ، وہ خوبصورت ماحول، وہ سارا آپ کے لیے اسی لیے سجایا گیا ہے کہ وہاں ملاقاتیں ہونی ہیں اتنے بڑی بڑی۔ تو اللہ تعالیٰ سے جنت کو مانگا کریں، اور رسول اللہ نے فرمایا اپنے لیے، مردوں کے لیے، اپنے مردوں کے لیے جنت الفردوس مانگا کرو اللہ تعالیٰ سے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے، اور ہم سب کو وہاں جمع کرے، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے آباء و اجداد کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ، پھر اپنے پیاروں کے ساتھ، اور اپنا دیدار ہمیں نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ عقیدہ کیا ہونا چاہیے مسلمانوں کا، یہ ہم آج پڑھ رہے ہیں۔ عقیدہ سب سے برتر اور بالا تر، سب نعمتوں سے اعظم اور اعلیٰ جو نعمت اس روز مسلمانوں کو ملے گی، وہ اللہ عز و جل کا دیدار ہے، اور اس نعمت کے برابر کوئی نعمت نہیں ہے۔ جسے ایک بار دیدار میسر ہوگا، ہمیشہ ہمیشہ اس کے ذوق میں ڈوبا رہے گا، کبھی نہ بھولے گا۔ سب سے پہلے دیدار الہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا ہوگا، اس کے بعد درجہ بدرجہ انبیاء اور مرسلین کو، پھر تمام اولین و آخرین یعنی عامت المسلمین کو۔ مولا کریم ہمیں بھی دیدار نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ عقیدہ، یہ تو ایک عقیدہ ہو گیا۔ دوسرا عقیدہ، اللہ عز و جل کا دیدار بلا کیف ہے۔ بلا کیف کا مطلب ہوتا ہے، یہ لفظ یاد رکھیں، بلا کیف۔ بلا کیف کا مطلب ہوتا ہے کیسا، کیسی، کیسے، کیف۔ تو اب ہم بلا کیف کا مطلب ہوگا، یہ نہیں پوچھ سکتے کہ اللہ کا دیدار کیسے ہوگا، بس اب ہم کیسے کا جواب ہی نہیں ہے ہمارے پاس۔ اب جتنا پتا ہے وہ میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں۔ یعنی مسلمان اسے دیکھیں گے، مگر یہ نہیں کہہ سکتے کہ کیسے دیکھیں گے۔ عالم آخرت چونکہ اس عالم سے بالکل علیحدہ ایک عالم ہے، اس لیے اس عالم پر اس عالم کو قیاس نہیں کر سکتے، اس عالم پر اسے قیاس نہیں کر سکتے۔ اس دنیا میں کسی چیز کو دیکھنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ چیز آنکھوں کے سامنے ہو، کسی ایک خاص جگہ پر ہو، اس کے لیے کوئی مکان ہو، اور وہ واجب الوجود ان تمام امور سے پاک اور منزہ ہے۔ یعنی اس دنیا میں ہم جب کسی چیز کو دیکھتے ہیں تو اس کا وزن ہوتا ہے، جگہ گہری ہوتی ہے، اس کا کوئی نقشہ ہوتا ہے، وہ دکھاتے ہیں ہمیں، وہ چیز ہمیں دکھائی دیتی ہے کہ یہ ڈبہ ہے، یہ دروازہ ہے، یہ گھر ہے، یہ درخت ہے، یہ پتھر ہے، یہ انسان ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے پاک ہے۔ اب ہمیں نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار کیسے پھر ہوگا۔ اگر اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے پاک ہے، نہ اللہ تعالیٰ کا وزن ہے، نہ اللہ تعالیٰ کا حجم ہے، نہ اللہ تعالیٰ کا کوئی جسم ہے، نہ ہی کوئی اللہ تعالیٰ کا کوئی چہرہ ہے، نہ ہی اللہ تعالیٰ کے نے کوئی جگہ گھیری ہوئی ہے، نہ ہی کوئی حدود ہے اللہ تعالیٰ کی، ہم کیسے دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کو؟ یہ نہیں سمجھ آتے ہمیں، اسی لیے ہمیں اس کو کہتے ہیں بلا کیف۔ اللہ جانے، اس کا رسول جانے کہ کیسے زیارت ہوگی اور کیسے ہم ملاقات کریں گے اللہ تعالیٰ سے۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ تعین نہیں کیا جا سکتا کہ وہ دیدار الہی کس نوعیت پر ہوگا، کیونکہ وہ ہوگا اور کیوں کر ہوگا اور کس شان سے ہوگا۔ بہرحال قرآن کریم، احادیث کریمہ اور اجماع امت اس بات پر گواہ ہے کہ عالم آخرت میں خداوند کی بہترین نعمت یہ ہوگی کہ وہ اپنی مخلوق کو اپنے دیدار سے مشرف فرمائے، اگرچہ اس کی کوئی صورت مقرر نہیں ہو۔ ہاں، وقت دیدار نگاہ اس کا احاطہ کرے، یہ محال ہے۔ رافضی کے دیدار الہی سے مایوس ہے، مایوس ہی رہیں گے۔ اب رافضی، انہوں نے شیعوں کو رگڑا لگایا ہے کہ رافضی دیدار الہی سے مایوس ہے، تو شاید یہ اس بات کے انکار کرتے ہوں کہ اللہ کا دیدار آخرت میں بھی کوئی کر سکے گا، شاید اس کے وہ انکاری ہوتے، اس لیے انہوں نے لکھا ہے۔ عقیدہ، قیامت، بعث، حشر و نشر، ثواب اور عذاب، جنت اور دوزخ، اور ملائکہ اور شیاطین، سب کے وہی معانی ہیں جو مسلمانوں میں مشہور ہے۔ یہ سب چیزیں آپ کو پتہ ہے، قیامت کا پتہ ہے،
दोबारा जी उठने का पता है, हशर नशर का, सवाब और अजाब का, जन्नत और दोज़ख का, मलाइका का, सबको पता है। बस ये वही है जिसको है। जो शख्स इन चीज़ों को तो हक कहे मगर इनके नए माने अपने जी में गढ़े, मसलन कहे कि जन्नत सिर्फ एक आला मकाम, एक आला दर्जे की राहत का नाम है, या कहे कि रूहानी अजियत के आला दर्जे पर महसूस होने का नाम दोज़ख है, या सवाब के माने अपनी नेकियों को देखकर खुश होना है और अजाब का माना बुरे अमाल को देखकर गमगीन होना है। तो अगर ये कहेगा कि हशर सिर्फ रूहों का होगा और हकीकतन उन चीज़ों का मुनकिर है, ऐसा शख्स क़त्अन दारे इस्लाम से खारिज है और इस्लामी बरादरी से बाहर है, अगरचे कलमा पढ़ता हो और इस्लाम का इकरार करता हो। आपने सुना अकीदा है मुस्लिम? मुस्लिम का अकीदा यह है कि जन्नत है, दोज़ख है, फरिश्ते भी हैं, क़यामत होगी, दोबारा लोग उठेंगे अपने जिस्मों के साथ और हिसाब व किताब होगा, मीज़ान हक है, पौले सिरात भी हक है और सब कुछ होगा। जो आम मुसलमानों का अकीदा है यही है। ऐसा नहीं है कि आजकल लोग फ़लसफ़ी बन जाते हैं, पता है आपको? कहते हैं ये जिसमें हम रह रहे हैं, ऐसा क्या पता हमें कि क़यामत गुज़र चुकी हो और हम दोज़ख में हों। ये आजकल बड़ा मशहूर है ये मक़ूला कि क्या पता भई कि क़यामत गुज़र चुकी हो और हम अभी दोज़ख में हो, जैसे पाकिस्तान के हालात हैं, लोग तंग आकर ये कहते हैं। तो ऐसा नहीं है, बाकायदा से क़यामत होगी तो लग पता जाएगा। वो कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जैसे आपको आके पता भी नहीं होगा कि पता क़यामत गुज़र गई, आके गुज़र गई, बल्कि शऊर डबल ट्रिपल हो जाएगी हमारी। हमारी जो चीज़ों को समझने की हिस्स है ना, वो उसकी ताकतें बढ़ जाएँगी, यकदम से बढ़ जाएँगी। इसी तरह फरिश्तों के वजूद का इनकार करना और उसको कुव्वत कहना कि ये कोई कुव्वत है, ऐसा नहीं है। या शैतान जो है वो शैतान को ऐसे मानना कि ये कुव्वत है कोई कुफ्र की, ऐसा नहीं है। ऐसी बातें करना ये फ़लसफ़ा है और ये कुफ्रिया फ़लसफ़ा है। इससे तौबा करनी चाहिए इन अल्फ़ाज़ से। बाकायदा से जन्नत भी है, दोज़ख भी है, सब कुछ है। चलें जी, अब मैं दोबारा आपको उस महफ़िल में लेके चलता हूँ, जिस महफ़िल में अल्लाह जल्ल शानुहू अपना दीदार करवाएगा। उस हवाले से ये हदीस शरीफ सुनने वाली है। बाकी हदीस भी मैं सुनाता हूँ आपको। और ये किताब इतनी खूबसूरत है, किताबचा है, अरबाईन है कि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों से कलाम करता है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो इस हवाले से ये बड़ा खूबसूरत एक मजमूआ है अहादीस का, उन अहादीस का जिसमें अल्लाह जल्ल शानहू ने पैगंबरों से बात की हो, फरिश्तों से बात की हो, शहीदों से बात, आलिमों से बात और बहुत सारी बातें हैं जिससे कलाम फरमाया है, सबको यहाँ जमा किया गया है हवालों के साथ। बड़ी प्यारी किताब है और बहुत खूबसूरत मज़ेदार मौजू है ये। ज़रा सुनिएगा। हज़रत सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि उनकी हज़रत अबू हुरैरा से मुलाकात हो गई। तो हज़रत अबू हुरैरा ने फरमाया, मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे और आपको जन्नत के बाज़ार में इकट्ठा करे दे। सईद बिन मुसैयब ने फरमाया अर्ज़ किया कि क्या जन्नत में भी कोई बाज़ार होगा? उन्होंने कहा, हाँ, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि जब जन्नती जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो वो अपने अमाल की बरतरी के लिहाज से मरातिब हासिल करेंगे। दुनिया के अय्याम में से जुम्मा के दिन इतना जितना दौरानिया है इसके बराबर उन्हें इजाज़त दी जाएगी कि वो अल्लाह ताला का दीदार कर सकें। अल्लाह ताला उनके लिए अपना अर्श ज़ाहिर करेगा और बागात जन्नत में से किसी एक बाग में अपनी तजल्ली फरमाएगा। जन्नतियों के लिए मिंबर बिछाए जाएंगे जो नूर, मुश्क और काफूर के टीले पर बैठे होंगे और हकीकत में वहां कोई शख्स भी अदना नहीं होगा। वो कुर्सियों पर बैठने वालों को अपने से अफजल नहीं समझेंगे। जो लोग जहां बैठे होंगे ना, वो वहीं पे खुश होगा, राजी होगा, कोई जेलसी नहीं होगी, कोई मायूसी नहीं, कोई एहसास कमतरी नहीं होगा किसी को भी। हर कोई जन्नत है ना, जैसे पार्क में लोग जाते हैं तो कोई जमीन पे लेटा होता है, अपनी फैमिली के साथ मजे कर रहा होता है, वहां लोग एंजॉय करने आ रहे होते हैं। तो जन्नत में इससे भी आला कैफियत होगी लोगों की। तो लोग कोई भी नाराज नहीं होगा कि लोग क्यों ऐसे मिंबर पर बैठे हैं और हम क्यों जमीन पे बैठे हैं। सब खुश होंगे। ये जुम्मे का दिन होगा। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, क्या हम अपने परवरदिगार का दीदार करेंगे? आपने फरमाया, हाँ। क्या तुमने सूरज और चौदहवीं के चांद को देखने में कोई शक है? हमने अर्ज किया, नहीं।
آپ نے فرمایا اسی طرح تم اپنے پروردگار کے دیدار میں کوئی شک نہیں کر سکو گے، اس دن دکھایا جائے گا۔ اس محفل میں کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا جس سے اللہ تعالیٰ براہ راست نہ فرمائے گا۔ کیا وہ اپنے اچھا صدیقہ ترائی کر دیا میں نے سارا۔ اچھا جی، اس محفل سے کہاں لے آئی عائشہ؟ اچھا جی، کیا ہاں ہاں یہ بات بڑی اہم ہے، ذرا سنیں کہ اس ملاقات میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ اب یہ کیا کیا طرح تیاری کی گئی ہے، ساؤنڈ کی کیا تیاری ہے، اب یہ ہمیں نہیں پتا۔ آپ نے فرمایا کہ اسی طرح تم اپنے پروردگار کے دیدار میں کوئی شک نہیں کر سکو گے قیامت کے دن۔ اس محفل میں کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا جس سے اللہ تعالیٰ براہ راست گفتگو نہ فرمائے گا۔ ہر ایک سے اللہ تعالیٰ بات کرے گا، سبحان اللہ۔ حتیٰ کہ ان میں سے ایک سے فرمائے گا، اے فلاں بن فلاں، کیا تجھے وہ دن یاد ہے جب تو نے فلاں بات کہی تھی؟ پس وہ اسے اس کے بعض گناہ یاد دلائے گا۔ اللہ تعالیٰ، وہ شخص عرض گزار ہوگا، اے رب، کیا تو نے مجھے بخش نہیں دیا تھا؟ یہ گناہ مجھے معاف نہیں کیا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، ہاں کیوں نہیں، اور میرے معاف فرمانے کی وجہ سے ہی تم اس مقام پر پہنچے ہو۔ لوگ اسی حال میں ہوں گے۔ اب دیکھیں یہ باتیں چل رہی ہیں، باتیں ہوں گی، اللہ تعالیٰ ان سے کلام فرمائے گا ہر ایک سے۔ اب یہ بہت طویل میٹنگ ہے۔ اچھا جب وہ باتیں ہو رہی ہوں گی اس دوران کیا ہوگا؟ بادل جو ہے چھا جائیں گے، اور اس سے ایسے خوشبو برسائی جائے گی کہ اس طرح کی خوشبو اس سے پہلے انہوں نے کبھی نہیں سونگھی ہوگی۔ پھر ہمارا پروردگار فرمائے گا، اس انعام و اکرام کی طرف اٹھو۔ اچھا، اس انعام اور اکرام کی طرف اٹھو جو ہم نے تمہارے لیے تیار کر رکھا ہے، اور اس میں سے جو تمہارا جی چاہے لے لو۔ پھر ہم بازار میں آئیں گے جہاں فرشتے ہی فرشتے ہوں گے۔ ایسا بازار نہ تو کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی دل میں اس کا خیال گزرا ہوگا۔ جو چیز ہم چاہیں گے ہمیں مہیا کر دی جائے گی۔ دنیا کی طرح خرید و فروخت نہیں ہوگی۔ اس بازار میں اہل جنت ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے۔ حضور نبی اکرم نے فرمایا، بلند مرتبے والے آگے بڑھ کر ادنا درجے والوں سے ملیں گے، وہاں کوئی ادنا نہیں ہوگا۔ پھر وہ کم درجے والا اس کا لباس دیکھ کر بڑا متعجب ہوگا۔ ابھی ان کی گفتگو ختم نہیں ہوئی ہوگی کہ وہ اپنے جسم پر اس سے بھی زیادہ خوبصورت لباس دیکھے گا، اور یہ اس لیے کہ وہاں کسی کو کوئی حزن اور ملال نہیں ہوگا۔ پھر ہم واپس اپنے گھروں میں آ جائیں گے، ہماری بیویاں ہمارا استقبال کریں گی اور کہیں گی، خوش آمدید خوش آمدید، مرحبا مرحبا، آپ واپس آ گئے ہیں۔ آپ کا حسن و جمال اس وقت سے کہیں زیادہ بڑا ہوا ہے جس وقت آپ ہم سے رخصت ہوئے تھے۔ وہ کہے گا، آج ہم اپنے رب جبار کی مجلس میں بیٹھ کر آئے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں ایسی نورانی شکل و صورت عطا کی گئی ہے، ہم اسی کے حقدار تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس حدیث شریف کو امام ترمذی نے، ابن ماجہ نے، ابن حبان نے روایت کیا ہے۔ یا رب یا رب یا رب، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے جی۔ یہ بہت خوبصورت حدیث شریف ہے، بڑی ہی زبردست قسم کا نقشہ کھینچا ہے جنت کا، اور یہ جنت کے یہ باتیں سن کر تو پھر بندے کا دل جنت کو کر ہی جاتا ہے۔ سبحان اللہ تعالی سبحان اللہ۔ یہ اس طرح کی اور بھی سن لیتے ہیں۔ حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اہل جنت سے فرمائے گا، اے اہل جنت۔ وہ عرض کریں گے، لبیک ربنا وسعدیک والخیر فی یدیک، اے پروردگار ہم تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، تیری سعادت چاہتے ہیں، ہر قسم کی بھلائی تیرے اختیار میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا تم خوش ہو، راضی ہو؟ وہ کہیں گے، ہم اے ہمارے رب، ہم خوش کیوں نہ ہوں گے کہ تو نے ہمیں وہ کچھ عطا کیا ہے جو کسی مخلوق نے اس کو دیکھا نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا میں تمہیں اس سے بہتر عطا نہ کروں؟ وہ عرض کریں گے، اے ہمارے پروردگار، اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں نے تمہیں اپنی رضا عطا کر دی، آج کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا، ہمیشہ تم سے محبت کروں گا۔ یہ حدیث متفقن علیہ حدیث شریف ہے، بخاری اور مسلم کی۔ اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ اکبر، یہ سب سے بڑی نعمت ہوگی، اللہ تعالیٰ کی رضا۔
اور پھر اس کے بعد ناراضگی نہیں، یہ سب سے بڑی بات ہے، سبحان اللہ۔ کبھی ناراض نہیں ہوں گا، بس یہ رضا لے لو، میری رضا لے لو، سبحان اللہ تعالی۔ اسی طرح حضرت صہیب فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم کچھ اور چاہتے ہو تو میں تمہیں وہ بھی عطا کر دوں۔ وہ عرض کریں گے اے ہمارے پروردگار، تیری عنایت پہلے ہی کیا کم ہے، کیا تو نے ہمارے چہرے منور نہیں کر دیے، کیا تو نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کر دیا، کیا تو نے ہمیں دوزخ سے نجات نہیں دی۔ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے جلوہ حسن سے پردہ اٹھائے گا، تب انہیں معلوم ہوگا کہ اپنے پروردگار کے دیدار سے بہتر کوئی چیز نہیں ملی۔ پھر آپ نے یہ تلاوت ارشاد فرمائی، للذین احسنوا الحسنى وزیادۃ، ایسے لوگوں کے لیے جو نیک کام کرتے ہیں نیک جزا ہے، بلکہ اس سے بھی اضافہ ہے، اس پر بھی اضافہ ہوگا۔ اضافے سے مراد کیا ہے؟ دیدار الہی۔ یہ تو جنتیوں کو تو ان کے عمل کا جزا صلہ ملے گا ہی ملے گا، لیکن یہ جو فرمایا نا، یہ لفظ یاد رکھو احباب، وزیادہ، للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، یہ جو زیادہ فرمایا ہے نا، یہ اللہ کا دیدار ہے، اللہ کا دیدار ہے، سبحان اللہ۔ اللہ سب کو نصیب فرمائے۔ کیا خوبصورت منظر ہوگا۔ اس کو امام مسلم نے صحیح حدیث شریف ہے، یاد رکھو، امام احمد نے اس کو روایت کیا، امام ترمذی نے اس کو روایت کیا۔ میں ذرا اس کو یہ عربی آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، برکت کے لیے سنا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ عن صہیب رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال اذا دخل اہل الجنت الجنتا، جب اہل جنت جنت میں داخل ہو جائیں گے، قالا، تو اس وقت رسول اللہ نے فرمایا، یقول اللہ، اللہ پاک فرماتا ہے، تریدون شیئا ازیدکم، تمہیں کچھ چاہیے تو میں تمہیں زیادہ دے دوں۔ فیقولون، تو وہ لوگ کہیں گے، جنتی کہیں گے، الم تبید وجوہنا، کیا تم نے ہمارے چہروں کو روشن نہیں کر دیا، الم تدخلنا الجنت، کیا تم نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کیا، وتنجنا من النار، اور کیا تم نے ہمیں دوزخ کی آگ سے نجات نہیں دی، یعنی ان نعمتوں سے بڑھ کر اور کیا مانگیں گے۔ قالا، تو اس کے بعد رسول اللہ نے فرمایا تو کیا ہوگا، فیکشف الحجابا، فیکشف الحجابا، اللہ تعالی حجاب اٹھا دے گا، فما اعطوا شیئا، رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کو عطا نہیں کیا گیا کوئی بھی کچھ بھی، احب الیہم من النظر الی ربہم، سوائے اس کے کہ ان کی نظر اپنے رب پہ پڑ جائے، اور اس سے زیادہ محبوب ان کو کوئی نعمت بھی جنت کی نہیں معلوم ہوگی۔ اس کو یعنی ان کو اس وقت پتہ لگے گا کہ یہ اللہ تعالیٰ کو محبت سے دیکھنا، ابھی جو شاید ہو سکتا ہے ہماری ملاقات جو ہے وہ محشر میں بھی ہو جائے، حشر کے دن، قیامت کے دن بھی اللہ تعالیٰ اپنے جلوے خاص کے ساتھ جو ہے نا وہ وہاں پہ جلوہ گر ہوگا، لیکن یہاں پہ یہ جو ملاقات ہے یہ تو بڑے ہی خوبصورت ماحول میں ہے، خوبصورت بادل آئے ہوئے ہیں، جنتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور بالکل تکیہ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اوپر سے بادل آ گئے، خوشبوئیں برس رہی ہیں ان پہ، ماحول بنا کے یہ زیارت کروائی جا رہی ہے، تو ان کو پتہ لگے گا کہ محبت سے اللہ تعالیٰ کو دیکھنا، اس سے زیادہ کوئی نعمت ان کو نہیں ملی۔ اس کے بعد رسول اللہ نے یہ آیت کریمہ پڑھی، للذین احسنوا، جن لوگوں نے نیک کام کیے دنیا میں، الحسنہ، ان کے لیے اچھا بدلہ ہے جنتوں میں، وزیادۃ، اور اس سے بھی کچھ زیادہ ملے گا، اور وہ فرمایا زیادہ جو ہے وہ ہے اللہ کا دیدار ان کو ملے گا، سبحان اللہ۔ یہ حدیث شریف بھی سننے والی ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ، یا ربی یا رب، یہ نصیب فرما دے، بس سارے دکھ غم سب کچھ بھول جائے گا، سب کچھ۔ اللہ اکبر، ذرا سنیے گا، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بین اہل الجنت فی نعیمہم،
जब जन्नती अपने नेमतों में खोए हुए होंगे, नेमतों में होंगे, मशगूल होंगे, इज सतआ लहुम नूरन, उस वक़्त एक नूर चमकेगा, फरफ़ऊ रुऊसहुम, तो वो अपने सरों को उठाएंगे, फ़इज़ा अर्रब्बु क़द अशरफ़ अलैहिम मिन फ़ौक़िहिम। अब ये जरा सुनिएगा, तो रब ताला जो है वो उनको मुशर्रफ करेगा अपने वजूद मसऊद से, और उनके ऊपर से अल्लाह ताला जो है जलवगर होगा, ऊपर से, फौक़िहिम, ऊपर से। अब ये हमें कुछ चीजें मालूम हो रही हैं कि क्या कैसे कैसे होगा। अल्लाह अकबर। अगला सुनने वाला जुमला है, फ़क़ाला, तो अल्लाह ताला फरमाता है उस वक़्त, अस्सलामु अलैकुम या अहलल जन्नह, ए जन्नत के बासियों तुम पर सलामती हो। जब अल्लाह ताला फरमाएगा सलामती हो, आप समझ सकते हैं, अस्सलामु अलैकुम या अहलल जन्नह, ए जन्नत के बासियों तुम्हें सलाम हो। क़ाला वज़ालिका क़ौलुल्लाह, रसूलुल्लाह ने फरमाया यही तो अल्लाह ताला ने सूरह यासीन में फरमाया है, सलामुन क़ौलन मिर रब्बिर रहीम, कि अल्लाह ताला सलाम फरमाएगा, उनका रब रहीम सलाम करेगा जन्नतियों को। ये कितना खुशनसीब लम्हा होगा। अल्लाह अकबर। जब सलाम अल्लाह ताला हमें सलाम करेगा। अल्लाह अकबर। काला, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया फयंजुरु इलैहिम, तो अल्लाह ताला जन्नतियों पे नजर करम फरमाएगा, वयंजुरून इलैहि, और जन्नती अल्लाह ताला की तरफ नजरे मोहब्बत करेंगे। फला यल्तफितून इला शैइन मिनन नईम, रसूलुल्लाह ने फरमाया तो जन्नती नेमतों में से किसी एक नेमत की तरफ भी इल्तिफात नहीं करेंगे, किसी नेमत में किसी नेमत को तवज्जो नहीं देंगे उस वक़्त। बस अल्लाह ताला उनको देखेगा, फयंजुरु इलैहिम, अल्लाह उनको देखेगा, वयंजुरून इलैहि, और वो उसको देखेंगे। बस ये ऐसे ही रह जाएंगे लोग, सारी नेमतें भूल जाएंगी जन्नतों की। मादामू यंजुरून इलैहि, जब तक नजर का मौका होगा, जितनी देर भी अल्लाह ताला को देखेंगे, वो नेमतों में से किसी एक नेमत को भी नहीं देखेंगे। अल्लाह अकबर। सारी नेमतें भूल जाएंगी उनको। हत्ता, यहाँ तक के, यहतजिबा अन्हुम, उसके बाद अल्लाह ताला फिर हिजाब डाल देगा अपने ऊपर। अल्लाह अकबर। चूंकि वो तो लोग दम बखुद रह जाएंगे, लोग मस्त हो जाएंगे, मदहोश हो जाएंगे बिल्कुल। और सलाम भी किया ना रब ताला ने, जवाब नहीं आया। या अल्लाह, या अल्लाह, सुभान अल्लाह। सर जी, अगर अगर वो आलम ना हो जहाँ पर सलाम आएगा, अगर ये कोई और जगह होती, बंदे तो मर जाते, फट जाते, जवाब कैसे देते। वाह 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 वाह, बिल्कुल बहुत ही प्यारी बात है, बहुत ही प्यारी बात है, यही बिल्कुल ऐसा ही है। अल्लाह ताला हमारा जो जो हमारी कुव्वतें होंगी ना, उसको डबल ट्रिपल कर देगा। मैंने अभी भी अर्ज किया है किसी लम्हे कि हमारा शऊर और हमारी जितनी भी ताकतें होती है ना, मरने के बाद ये ज्यादा हो जाती हैं। जितनी भी समझ की ताकतें होती है हमारी, जितनी भी हमारी कुव्वतें हैं ना, वो डबल ट्रिपल हो जाती हैं। अल्लाह ताला ये सारा हौसला भी देगा उनको। और ये देखो ना, हाँ, मलिक साहब ये ये देखो अल्लाह ना। पाक की मोहब्बत से ये सब चीज़ हाँ, अता हो जाएगी कि हम इस काबिल हो जाएंगे। बिल्कुल, ये अल्लाह ताला का एहसान है, फजल है, उसका करम होगा। वरना हमने क्या किया होगा, ऐसा कौन सा अमल हमारा है जिससे अल्लाह ताला हमें ये वाली नेमत देगा। हमें ऐसे यानी ऐसा क्या किया होगा, ऐसी कौन सी नमाज पढ़ी होगी हमने, ऐसा कौन सा वजू किया होगा, ऐसा हमने क्या किया होगा, सिवाय इसके कि हम रसूलुल्लाह की उम्मत है, और रसूलुल्लाह ने हमारे लिए दुआएं की हैं, और उनके साए में चलते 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 हम इस मकाम तक आ जाएंगे। हमारा अपना कोई भी अमल जो है ना हमारे, यानी ऐसे होंगे लोग, मीज़ान पर ऐसे लोग दिखाई देंगे आपको, जो अल्लाह ताला से कहेंगे कि मुझे ना मेरे अमल का चाहिए, मुझे इंसाफ चाहिए, मुझे अमल के बदले में। तो अल्लाह ताला फिर वो सारे अमाल एक नेमत के बराबर भी नहीं है, वो सारे अमाल तोलेगा अल्लाह ताला, और फिर कहेगा देख ले, फिर अभी तो अपनी अपनी इबादत को देख ले। तो ये हमें अल्लाह ताला का एहसान हमें ले जाएगा वहां पर। अब ये देखें, जरा माहौल देखें कि अल्लाह ताला ऊपर से
उनको मुशर्रफ कर रहा है अपने वजूद मुबारक से, और फिर फरमाता है अस्सलामु अलैकुम या अहलल जन्नह, ए जन्नतियों तुम्हें सलाम हो। लेकिन इसका जवाब नहीं आया। ठीक है, और उसके बाद रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये इसका जिक्र, सलाम का जिक्र सूरह यासीन में मौजूद है। फिर इसी को जोड़ा है रसूलुल्लाह ने कि यंजुर इलैहिम, अल्लाह ताला उनको देखेगा और वो अल्लाह को देखेंगे। और वो जो जन्नती हैं वो जन्नत की नेमतों में से किसी एक चीज पर भी नहीं अपनी तवज्जो डालेंगे और इल्तिफात नहीं करेंगे जब तक वो अल्लाह को देख रहे होंगे। उसके बाद और कोई काम ही नहीं। उसके बाद अल्लाह ताला हिजाब फरमाएगा उनसे, वयबका नूरुहु, और उसका नूर रह जाएगा, व बरकतहु, और उसकी बरकतें भी रह जाएंगी, अलैहिम फी दियारिहिम, उन लोगों पर और उनके घरों पर ये नूर और ये बरकतें बाकी रह जाएंगी। अल्लाह ताला का जो मुलाकात है अल्लाह ताला की, इसका असर बाकी रह जाएगा। इनके चेहरों पर भी वो मुनव्वर होंगे और उनके घरों में भी वो बरकतें इनके साथ आ जाएंगी। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हुआ ना, दुनिया में हमने, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को जो मकाम अता फरमाया है पैगंबरों में से, वो उलुल अज़म पैगंबरों में शामिल हैं। अल्लाह ताला ने उनको जो अपनी तजल्ली दिखाई है, वो आपको पता है, उसके बारे में मौलाना रूम ने भी लिखा है इस बारे में कि कोई देख नहीं पाता था उनके चेहरे को बराह रास्त। हजरत मूसा उन अपने चेहरे पर हिजाबात रखते थे तो तजल्ली का। और मैंने बताया कि वो पत्थर मैं आपको दिखाया भी है, वो ऐसे तोड़ते हैं ना तो दरमियान से फिर वही पौधा निकल आता है। वो तजल्ली इतनी ज्यादा जो है वो रह गई है। तो ये जो बरकतें होंगी, ये नूर होगा, ये जन्नतियों के साथ उनके घरों तक आ जाएगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बहुत प्यारी हदीस शरीफ है ये। इसको इब्ने माजा ने रिवायत किया है, सियासत्ता की हदीस शरीफ है ये। इमाम अलकाई ने भी इसको अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे में शामिल रखा है। ये हमारे पास एक किताब है इमाम अलकाई की, ये एतकाद अहले सुन्नत वल जमात के बारे में, हिलियतुल औलिया अबू नुआइम की है। इमाम देलमी ने उसने मुसनद फिरदौस में इसको रिवायत किया है। बड़ी खूबसूरत है, और भी बहुत सारे अइम्मा ने इसको रिवायत किया है, बड़ी खूबसूरत। सुबहान अल्लाह ताला। मैं ज़रा ये तर्जुमा भी पढ़ता हूँ। हुज़ूर शेखुल इस्लाम ने इसका तर्जुमा बड़ी मोहब्बत से किया है। मैं ज़रा ये तर्जुमा देख करना सुनना चाहता हूँ, पढ़ना चाहता हूँ। अरबी से अपना मज़ा है, उर्दू का अपना मज़ा है। फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत वाले अपनी नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे कि अचानक एक नूर चमकेगा। वो अपने सरों को ऊपर उठाएंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऊपर की जानिब उन पर जलवा अफरोज होगा और फरमाएगा, ए अहले जन्नत, अस्सलामु अलैकुम, तुम पर सलामती हो। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस फरमान, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, तुम पर सलाम हो, ये रब्ब रहीम की तरफ से फरमाया जाएगा, इसका यही माना है कि अल्लाह जन्नतियों को सलाम करेगा। इसके बाद हुजूर ने फरमाया, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन अहले जन्नत की जानिब नजर शफकत और मोहब्बत फरमाएगा और वो अल्लाह ताला के जलवा हुस्न की तरफ मोहब्बत भरी नजरों से तकने लगेंगे। जब तक वो दीदार इलाही में मशगूल रहेंगे, जन्नत की किसी और नेमत की तरफ मुतवज्जे नहीं होंगे, यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे पर्दा फरमा लेगा। लेकिन इसका नूर और उसकी बरकत का असर हमेशा उनकी रिहाइश गाहों में भी उन पर कायम रहेगा। सुभान अल्लाह, या अल्लाह नसीब फरमा हमें ये सबसे खूबसूरत नेम। क्या बात है, कितनी खूबसूरत। सुभान अल्लाह ताला, सुभान अल्लाह ताला। हो ये जन्नतियों का हाल है जी। इससे बढ़कर नेमत जन्नत में और कोई नहीं है, कोई नेमत नहीं है। सुभान अल्लाह, या रब का एहसान है। हम लोगों को भी चाहिए कि अपनी निगाहों को पाक साक रखें, गैर की तरफ कभी ना देखें, कभी ना देखें। हमें जब भी गैर की तरफ देखना हो तो पहले यह हदीस शरीफ याद कर लें कि हमने दीदार भी करना है अल्लाह जल्ल शानुहु का, अल्लाह जल्ल शानुहु से मुलाकात भी करनी है, और अल्लाह ताला ने हर एक से मुखातब होना है। याद रखें, हर एक से बात करनी है। तो आप समझ सकते हैं, और फिर वहां पे ये सारी बातें होंगी, दोबारा से ये प्यार मोहब्बत की बातें होंगी। यानी जन्नत में तो दाखिल फरमा दिया है,
अब अल्लाह ताला हर एक से बात करेगा, अल्लाह ताला खुद कलाम फरमाएगा हर एक से, और फिर उनको गुनाह भी याद दिलवाएगा कि वो याद है तुम्हें, तुमने ऐसे कहा था, ऐसे कहा था। तो वो बंदा कहेगा या अल्लाह वो तो माफ़ कर दिया है, तूने मुझे जन्नत में दाखिल नहीं कर दिया। तो अल्लाह ताला फरमाएगा हाँ, हाँ, वो माफ़ कर दिया हुआ है, इसीलिए तो तुम यहाँ बैठे हो आज। तो यानी ये बातें होंगी जैसे हमारी बातें होती हैं, कैज़ुअल बातें होती हैं, यानी कि ये बड़ा माहौल बड़ा बेतकल्लुफ़ाना और खूबसूरत माहौल है। वो माहौल को आप ज़रा माहौल बनाएँगे ना, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये जो महफ़िल आज सजाई गई थी, ये जुम्मे का दिन होगा, ये महफ़िल असल में बड़े ही शाहाना किस्म की महफ़िल है, आला लेवल लेवल की महफ़िल है, जिसमें अल्लाह ताला सबसे बड़ी नेमत अता करने वाले हैं। तो वो सबको खुश कर रहे हैं, और सबसे ये जो हदीस पाक हमने ऊपर पढ़ी कि अल्लाह ताला उनसे पूछेगा कि कुछ और रह तो नहीं गया? तो फिर अल्लाह ताला फरमाएगा अब मैं मेरी रज़ा रह गई है बस। अब मैं तुम सबसे राज़ी हूँ और इसके बाद कभी नाराज़ नहीं होऊँगा। तो ये जो नेमत उनको मिलेगी, शायद ये यही महफ़िल है, जिसमें अल्लाह ताला उनसे बात करेगा, कलाम करेगा और अपने दीदार अता फ़रमाएगा। हो सकता है यही महफ़िल हो और ये जुम्मे का दिन होगा, खूबसूरत माहौल। तो अब इस जुम्मे का भी जब हम दुनिया में जुम्मे में होते हैं, तो हम सबको भी जो है वो इसी तरह जो है वो इस ख़याल में खोए रहना चाहिए हम सबको। सुब्हान अल्लाह तआला। अच्छा, कुछ और भी चीज़ें हैं, मैं ये बड़ी अच्छी बात थी, इसके बाद मैं चलो तफ़सीर को आज नहीं पढ़ते, मैं ज़रा यहीं से कुछ पढ़ लेता हूँ। अ, ये आराफ का एक मकाम है, आराफ का। ये न जन्नत है न दोज़ख है, ये क्या है? इसके बारे में मुसलमान का अकीदा ज़रा सुन लें कि जन्नत और दोज़ख के बीच में एक पर्दा की दीवार है। एक दरमियान में एक दीवार है, पर्दा है कोई। ये दीवार जन्नत की नेमतों को दोज़ख तक और दोज़ख की तकलीफ़ों को जन्नत तक पहुँचने से माने होती है, रोकती है उसको। ये जैसे हमारे कोई हिमालय हैं, हिमालय, ये जो हमारे हिमालय के पहाड़ हैं ना, ये जो पहाड़ हैं हमें ये बड़े ठंडी हवाओं से, साइबेरिया के जो हवाएँ आती हैं, ठंडी-ठंडी और बर्फ़ानी, उससे हमें रोकते हैं। ये दीवार ऐसे ना रोकती है इन चीज़ों को। हमें हमें उस माहौल से बचाती है, सख्त माहौल से। तो हम यहाँ आराम से ज़िंदगी बसर करते हैं। ये जो आराफ होगी, ये ऐसी ही होगी कि ये जन्नत की तकलीफ़ों को, आग को, गर्मी को ये ख़त्म करेगी, और जन्नत की वो जो नेमतें हैं, वो भी जो है दोज़ख तक जाने से रोकेगी। ये दीवार है, ये आड़ है। इसी दरमियानी दीवार की बुलंदी पर जो मुकाम है, उसको आराफ कहते हैं। ये दीवार है तो सही, इस दीवार में एक और मकाम है जो सबसे ऊपर है, उसका नाम है आराफ। और अक्सर सल्फ और खल्फ से ये बात मनकूल है, यानी ये बात हमने सुनी है अपने बड़ों से कि आराफ में वो लोग रखे जाएंगे जिनकी नेकियां और बदियां बराबर होंगी। ये लोग जब अहले जन्नत को देखेंगे तो उन्हें सलाम करेंगे, जो बतौर मुबारकबाद होगा। और जब जहन्नमियों की तरफ देखेंगे तो कहेंगे या रब, हमें हमें जालिम कौमों के साथ ना करना, इन जालिमों के साथ हमें ना करना। अल्लाह। और चूंकि आराफ वाले अभी तक जन्नत में नहीं गए होंगे, इसीलिए जन्नत की तमा और आरजू करेंगे, और अंजाम कार आराफ वाले जन्नत में चले जाएंगे। और ये भी हो सकता है कि आराफ में हर दर्जा के लोग ठहराए जाएं, और हर एक के ठहराने की हिकमत जुदागाना हो। मसलन उन फजीलत और रुतबा आलिया का इजहार, ताकि जन्नती और दोजखी उनको देखें और वो सब के अहवाल का मुआयना कर सकें। मैं ज़रा इसको दोबारा से देखना चाहूँगा, इसके बारे में और क्या मौक़िफ़ है। देखते हैं क्या फरमाते हैं।
जन्नत और जहन्नम के दरमियान हायल होने वाली हिसार के भलाई हिस्से का नाम आराफ है। उस मकाम पर कुछ लोग होंगे जो जन्नत और दोज़ख दोनों तरफ के हालात देख रहे होंगे। वो जन्नतियों के ऐश और आराम की बनिस्बत जहन्नम में और जहन्नम की बनिस्बत जन्नत में होंगे। समझ रहे हैं बात को? कि जन्नती आराफ वालों को देखेंगे तो कहेंगे ये तो जहन्नम वालों के साइड पे है, और जहन्नम वाले कहेंगे ये तो जन्नती है यार, ऊपर बैठे हुए हैं। अल्लाह अकबर। इस मकाम पर किन लोगों को रखा जाएगा, इस बारे में मुतअद्दिद अक़वाल हैं, मगर सही और राजिह कौल ये है कि ये वो लोग होंगे जिनके हसनात और सय्यात, नेकियां और गुनाह दोनों के पल्ले बराबर हुए होंगे। अल्लाह पाक ने इसका जिक्र कुरान मजीद में फरमाया है। वबैनहुमा हिजाबुन, यानी जन्नत और दोजख के दरमियान हिजाब है। व अलल आराफ रिजालुन, और उसके ऊपर बलाई हिस्से में आराफ के मकाम पर कुछ मर्द होंगे। यारिफूना कुल्लम बिसीमाहुम, वो सब उनको उनके चेहरों से पहचानेंगे। वनादव अस्हाबल जन्नति, और ये असहाब जन्नत को बुलाएंगे, अन्न सलामुन अलैकुम लम यदखुलूहा वहुम यतमऊन। वो लोग यही दुआएं करते रहेंगे कि या अल्लाह हमें इन जन्नत में दाखिल फरमा, जन्नत में दाखिल फरमा। आगे जरा पढ़ते हैं, जरा इससे आगे दूसरा फतवा देखना चाहता हूँ। ये जरा तहकीक है, पहले जरा आसान आसान पढ़ लेते हैं। अच्छा, ये बैनहुमा हिजाबुन, कि जन्नत और दोजख के बीच में एक हिजाब है। वो क्या है? ये पर्दा इसलिए है ताकि दोजख का असर जन्नत में और जन्नत का असर दोजख में न आ सके। और हक बात यह है कि ये पर्दा आराफ ही है। चूंकि ये पर्दा बहुत ऊंचा होगा इसलिए उसे आराफ कहा जाता है, क्योंकि आराफ का माना होता है बुलंद जगह। इसका तस्करा सूरह हदीद में भी है। चुनांचे वहां फरमाया अल्लाह ताला ने कि जिस दिन, ये सब सुनने वाली बात है अहबाब, ये फैज की बात करते हैं ना हम लोग, फैज, ये उसकी बात हो रही है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये जो फैज नहीं होता, औलिया अल्लाह का फैज मिलता है, बुजुर्गों से फैज मिलता है, यहाँ पर उसका जिक्र है। फरमाया जिस दिन मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें मुसलमानों से कहेंगे कि हम पर भी एक नजर कर दो, ये है वो फैज। मुनाफिक क्या करेंगे, औरतें और मर्द मुनाफिक, वो जन्नतियों से ये अर्ज करेंगे कि हमें एक नजर करम हम पे कर दे, ताकि हम तुम्हारे नूर से कुछ रोशनी हासिल कर ले, यानी अपना कुछ फैज अता कर हमें। कहा जाएगा तुम अपने पीछे लौट जाओ, तो वहां नूर ढूंढो। वो लौटेंगे तो उस वक्त उन मुसलमानों और मुनाफिकों के दरमियान एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी, जिसमें एक दरवाजा होगा जिससे जन्नती जन्नत में चले जाएंगे। उस दरवाजे के अंदर की तरफ रहमत और उसके बाहर की तरफ अजाब होगा। और ये जो फरमाया हुआ अलल आराफ रिजालुन, के आराफ पर कुछ मर्द होंगे, ये मर्द किस तबके के होंगे, इस बारे में मुख्तलिफ अकवाल हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसऊद फरमाते हैं कि ये वो लोग होंगे जिनकी नेकियां और बदियां बराबर हो, और वो आराफ पर ठहरे रहेंगे। जब अहले जन्नत की तरफ देखेंगे तो उन्हें सलाम करेंगे, और दोज़खियों की तरफ देखेंगे तो कहेंगे या रब हमें जालिमों के साथ ना करना। फिर आखिरकार जन्नत में वो दाखिल कर दिए जाएंगे। ये कौल भी है कि ये लोग जिहाद में शहीद हुए हैं, मगर उनके वालिदैन उनसे नाराज थे, वो आराफ में ठहराए जाएंगे। सुभान अल्लाह, या अल्लाह, ये भी बहुत, यार ये जो हुकूकुल इबाद वाला जो दरमियान में है ना, ये बड़ा मुश्किल काम है, इसको अबूर करना मुश्किल है। यानी कि अल्लाह ताला के साथ जो मामला होता है ना, अब वो किसी वली ने क्या खूब फरमाया कि अगर कयामत का मामला वो अल्लाह के हाथ में है तो फिर डरने की कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है। अल्लाह ताला बहुत रहमान और बहुत रहीम है। अल्लाह ताला ने हमें वैसे ही पास कर देना है, बहाना चाहिए रहमत का। लेकिन ये जो दरमियान में हुकूकुल इबाद आ जाते हैं ना, ये हमें रोके रखेंगे। आप ध्यान में रखिएगा इस बात को कि हुकूकुल इबाद हमें ताखीर से जो है ना कराएंगे हमें जन्नत में जाने से। ये हुकूकुल इबाद ही है जो कि हमारी नेकियां भी कम कर देंगे, हमें वहां जलील और ख्वार भी कराएंगे। ये जो हमारे हुकूकुल इबाद हैं, ये हम पूरे नहीं करेंगे तब। अब उनमें से वालिदैन का पहला नंबर है, माँ का पहले नंबर है। तो फरमाया कि शहीद अपनी जान तक अल्लाह के लिए दे दी है, लेकिन वालिदैन उनसे नाराज थे तो वो आराफ में ठहराए गए हैं।
और फिर ये माँ ही होंगी ना, इनके वालिदैन ही शायद होंगे, क्या पता, हमें तो तफसीलात नहीं पता ना इन चीज़ों का, कि जन्नती होंगे जो कि वो उनको बार बार देखेंगे, ये भी जन्नतियों को देखेंगे और उनसे बार बार अर्ज करते रहेंगे। तो हो सकता है वो वालिदैन ही हों इनके, जो उनको माफ़ कर देंगे वहां से देख देख के, कि इनको माफ़ कर दिया, इनको आने दें या अल्लाह, और अल्लाह शायद उनकी दुआओं से ही उनको ले जाए। लेकिन ये लोग जन्नतियों का फैज़ मांगेंगे, ये लोग भी जन्नतियों को देखेंगे और बार बार दुआएं करते रहेंगे, अल्लाह ताला इनको फिर दाखिल कर भी देगा। एक कौल ये भी है कि जो लोग ऐसे हैं कि उनके वालिदैन में से एक उनसे राजी हो और एक नाराज, वो आराफ में रहेंगे। इन अक़वाल से मालूम होता है कि आले आराफ का मर्तबा अहले जन्नत से कम है। इमाम मुजाहिद का कौल ये है कि आराफ में सुलहा, फुकरा, उलमा होंगे और उनका वहाँ कयाम इसलिए होगा कि दूसरे उनके फजल और शर्फ को देखें। क्योंकि आराफ का मतलब है ऊंची जगह, तो उनको ऐसे ऊपर रखा जाएगा, किनको? सुलहा को, यानी कि औलिया अल्लाह को, सालिहीन को, और दूसरा उलमा को, और कौन सा फरमाया, और ये फुकरा को, ताकि लोग उनकी शान को देखें। सारे लोग उनको देख रहे होंगे, दोज़खी भी देखेंगे और जन्नती भी उनको देखेंगे। अच्छा, एक कौल ये भी है कि आराफ में अंबिया होंगे और वो इस मकान आली में तमाम अहले क़यामत पर मुमताज किए जाएंगे और उनकी फजीलत और रुतबा आलिया का इजहार किया जाएगा, ताकि जन्नती और दोज़खी उनको देखें और वो इन सब के अहवाल, अजाबो सवाब के मिकदार और अहवाल का मुआयना कर सके। उनको इसलिए ऊपर चढ़ाया गया है ताकि वो सब देख सके अपनी आंखों से, क्योंकि ये तो वैसे भी औलिया अल्लाह में से हैं, इनको दिखाना था। इन कौलों पर असहाब आराफ जन्नतियों में अफजल होंगे, क्योंकि वो बाकियों से मर्तबे में आला हैं। उन तमाम अकवाल में कुछ तनाकुज़ नहीं है, इसलिए ये हो सकता है कि हर तबका के लोग आराफ में ठहराए जाएं और हर एक के ठहराने की हिकमत जुदागाना है। समझ आई बात की, कि ये जो आराफ का मकाम अल्लाह ताला ने बनाया है जन्नत और दोजख के दरमियान में, ये ऐसी खूबसूरत जगह है, इतनी बुलंद जगह है कि यहाँ से सब कुछ नज़र आ रहा है। तो मुख्तलिफ किस्म के लोगों को यहाँ ठहराया जाएगा। उनमें से ये जो फुकरा, उलमा और ऐसे लोग हैं जो कि नज़ारा करना चाहते हैं, दुनिया में उन्होंने यही सवाल किया अल्लाह ताला से कि मुझे दिखाना दिखाना, ताकि नेमत यानी दोजख को देखना इसलिए भी है कि ताकि तुम्हारी नेमतों का शुक्र अदा किया जा सके कि रब ताला ने हमें इन अजाबों से बचा लिया है। और जन्नतियों को देखना इसलिए कि अल्लाह ताला ने हमें इसमें दाखिल कर दिया है, शुक्र करना। तो ये भी हो सकता है, इसलिए भी उनको ठहराया गया है। और वो जो बाकी लोग हैं जिनका फैसला नहीं हो रहा, वो लोग भी वहीं ठहराए जाएंगे। तो ये कोई बहुत बड़ी दीवार है, कोई बहुत बड़ी जगह है और बहुत ऊंची जगह है, जहाँ लोग, मुख्तलिफ किस्म के लोग वहाँ ठहराए जाएंगे, उनमें अच्छे भी हैं बुरे भी हैं। और फरमाया कि यारिफून कुल्लम बिसीमाहुम, दोनों फरीक को उनकी पेशानियों से पहचाना जाएगा। अल्लाह, दोनों फरीक से जन्नती और दोजखी मुराद हैं। जन्नतियों के चेहरे सफ़ेद और तरोताज़ा होंगे और दोजखियों के चेहरे सियाह और आंखें नीली, उनकी यही अलामतें हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि आराफ वाले जब जन्नतियों को देखेंगे तो उनके चेहरों की सफ़ेदी उन्हें पहचान लेंगे, जब जहन्नमियों की तरफ नज़र करेंगे तो उन्हें उनके चेहरे की सियाही से पहचानेंगे। और भी जन्नतियों की और जहन्नमियों की अलामात हैं जो कि यहाँ पे उन्होंने बयान किए हैं। अल्लाह ताला हम सबको नसीब फरमाए जी। बस इतना काफ़ी है आज के लिए। अब आप और ये बड़ा खूबसूरत टॉपिक था, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का, मैं इसको जारी रखूँगा। ये जो हमारे इसमें मैंने जो आपको बताया कि इसमें अल्लाह ताला के कलाम का मौजू अलग है, कि अल्लाह ताला, ये जो जन्नतियों से बात हमने अभी की है ना, जन्नतियों से अल्लाह ताला ने कलाम फरमाया है ना, इसके अलावा अल्लाह ताला ने पैगंबरों से कलाम फरमाया है, फरिश्तों से कलाम फरमाया है, बंदों से खिताब फरमाया है। उसमें शहीद भी हैं, उसमें उलमा भी हैं, आबिदीन भी शामिल हैं, बहुत सारे लोग शामिल हैं उसमें। अल्लाह ताला ने उनसे बातें की हैं, कलाम करेगा अल्लाह ताला उनसे। तो उन सब का जिक्र है अहादीस में। बहुत खूबसूरत टॉपिक है, इसको हम इंशाल्लाह ताला किसी दिन और किसी दिन बनाएंगे इंशाल्लाह, इसको बताएंगे फिर ये। और ये जो हमारा आज का टॉपिक था, ये खास कर दीदार इलाही के हवाले से था। तो ये दीदार जो है ये होके रहेगा, और अल्लाह ताला ये नेमत अल्लाह ताला हमें भी नसीब फरमाए। और आला इल्लियीन में और ये जन्नतुल फिरदौस में, और ये जो जन्नत के बागात हैं, ये पता नहीं कहाँ पे है, ये कहाँ किस जगह है, फिरदौस में है या कहाँ है, लेकिन यहाँ कोई किसी से बड़ा नहीं है, सारे ही बड़े हैं। और सारे खूबसूरत माहौल में बैठे हुए हैं। अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए जहाँ भी हों,
اور اللہ تعالی وہ جو ممبر ہیں، نور کے ممبر ہیں، جو موتی ہیں، جو لالوں کے بنے ہوئے ہیں، اللہ تعالی ہمیں بھی نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالی ہمیں یہ خوبصورت دن اللہ تعالی ہمیں بار بار پھر نصیب فرمائے۔ جمعے کا دن ہوگا، اور یہ اللہ تعالی بازار، جس طرح حضرت ابو ہریرہ نے دعا کی ہے کہ یا اللہ یہ جو جنت کے بازار ہیں یہ نصیب فرما، تو ہم بھی یہ دعا کرتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہم سب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم سب بھی اللہ تعالی ہمیں بھی ہماری ملاقاتیں اس جنت میں، اس مقام پہ، یہ جو خاص مقام دیدار ہے، یہاں پر بھی ہماری ملاقاتیں ہوں، اور پھر جنت کے بازاروں میں بھی اللہ تعالی ہمیں ایک دوسرے سے ملوائے، اور اللہ تعالیٰ نعمتیں دکھائے۔ آپ کی نعمتیں جب دیکھیں گے ہم لوگ، اور آپ کی شان دیکھیں گے، اور آپ کے کپڑے دیکھیں گے، تو ہمارے دل میں جو بھی خواہشات آئیں گی وہ ہمیں ملتی جائیں گی، خود بخود ملتی جائیں گی۔ دنیا میں بھی یہی حال ہے، آپ جب اپنے لیے کوئی چیز مانگا کریں تو اپنے دوست کے لیے مانگا کریں، اپنے رشتہ داروں کے لیے مانگا کریں، اپنے پڑوسیوں کے لیے مانگا کریں، تو اللہ تعالیٰ وہ آپ کو ویسے ہی عطا کر دے گا۔ یہی طریقہ کار ہے اولیاء اللہ کا، تو دوسروں کے لیے مانگا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہاں جمع فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارا ایمان قبول فرمائے، ہمارا جو عمل ہے ٹوٹا پھوٹا جتنا بھی ہے، تھوڑا ہے، اور اس لائق بھی نہیں ہے کہ ہمیں وہ اس مقام تک لے جائے جہاں اللہ تعالیٰ زیارت کروائے گا اپنی، لیکن کسی کی خاطر کروا رہا ہے، وہ یہ پکا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہی ہے جو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ دن نصیب کرے گا، اور یہ ہمارے اعمال کی وجہ نہیں ہے بہرحال۔ تو اللہ تعالیٰ سے ایسے ہی بابرکت لوگ، جن کی برکتوں سے، جن کی دعاؤں سے ہمیں یہ دن نصیب ہوگا، اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے دعا کیا کریں، اور اپنے لیے بھی توفیق کی دعا کیا کریں، اور ان کی صحبتوں میں اللہ تعالیٰ یہ صحبتوں کی دعا کیا کرے، پڑوس کی دعا کیا کرے کہ اللہ ہمیں فردوس اعلیٰ میں جگہ عطا فرما، ہمارے جو اتنے مرحومین ہیں ان کو یا اللہ جنت الفردوس عطا فرما، اور اپنے لیے بھی جنت الفردوس ہی مانگتے رہنا دعاؤں میں ہمیشہ۔ تو اللہ تعالیٰ سے ان پاک لوگوں کی صحبتوں، ان کا پڑوس، اور ان کے ساتھ وہاں رہنا، یہ اس کی دعائیں ہمیشہ کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم فرمائے، ہماری دنیا کو بھی، ہماری اس زندگی کو بھی جنت بنا دے، جنت نظیر بنا دے، ہمارے گھروں میں بھی اللہ تعالیٰ برکتیں لے کے آئے، جیسے یہ جنتی اپنے گھروں میں برکتیں لے کر جائیں گے۔ اے اللہ ہمیں بھی ہمارے گھروں میں وہ سکون اور چین عطا فرما، جو اللہ تعالیٰ وہ ہمیں وہ توجہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ وہ تصور عطا فرمائے جس میں رہ کر ہم اپنی زندگی کو خوبصورت بنا سکتے ہیں، اور اس امید پہ بتا سکتے ہیں، صرف اس امید پہ کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب ہونا ہے۔ تو شاید یہ جو ہمارے یہاں جو راستے میں جتنی بھی گھاٹیاں آئیں گی، یہ جو موت ہے وہ بھی آسان ہو جائے گی۔ جب آپ کو یہ پتا ہونا کہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں تو آپ کے لیے موت بھی آسان ہو جائے گی۔ جب آپ کو پتا ہوگا کہ ہم نے قبر سے ہو کے نکلنا ہے، وہاں جانا ہے، تو قبر بھی آپ کے لیے آسان ہو جائے گی۔ جب پتا ہوگا کہ محشر کے بعد ہے وہ لمحہ، تو آپ کے لیے محشر بھی یہ عید کا دن ہوگا جہاں ملاقاتیں ہوں گی لوگوں سے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ تصور ہمیں، یہ ہمارا قوی فرمائے اور زیادہ عطا فرمائے، اور تصور ہمارا پکا ہو جائے کہ ہم فنا فی اللہ رہیں، اسی تصور میں ہماری زندگی گزر جائے کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہونا ہے، اور ہم لوگوں نے سب نے مل جلنا ہے۔ جنت کے خیالات میں ہمیشہ خود کو رکھا کریں، ہمیشہ، اور دنیا کی لذات سے خود کو دور رکھیں، کیونکہ یہ امتحان گاہ ہے، اور یہاں ساری چیزیں جو آپ کو میسر ہیں ان سب کا حساب ہوگا۔ اگر تو وہ حرام ہے تو اس پہ عذاب ہوگا، اور اگر وہ حلال ہے تو اس پہ حساب ہوگا۔ تو جس پہ عذاب ہو، جس پہ عذاب ہو، ان چیزوں کو کیا کرنا، اس کے لیے کیا دعائیں کرتے رہنا، وظیفے کرتے رہنا، اور اس کے لیے عبادتیں کرنا اور نوافل پڑھنا۔ اللہ کے لیے نوافل پڑھیں، اللہ کے لیے دعائیں کریں کہ یا اللہ اپنی رضا عطا فرما۔ یہ دن اللہ تعالیٰ سے مانگے کہ جس میں اللہ تعالیٰ ہمیں رضا عطا فرمائے گا اپنی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے جی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم فرمائے، ہمارے بیماروں کو، جو چاہے جسمانی بیمار ہیں چاہے روحانی بیمار ہیں، جن کی باطنی مسائل ہیں، اس طرح کے مسائل ہیں، روحانی مسائل ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے مسائل حل فرمائے، اپنے پردے اللہ تعالیٰ چاک فرمائے ان پہ، اپنے اپنے جتنی بھی نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں دکھاتا رہے، تاکہ ہمارا ایمان مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ میں بھی اور کائنات کے بھی سارے رنگ دکھاتا جائے، تاکہ ہمارا ایمان مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے جی، اس کلمے کے ساتھ کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔
बहुत सारा वक्त आपका ले लिया है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।